हेलो ब्यूटीफुल कैप्रिकॉर्न फ्रेंड्स, दिस इज शिबाना अली एंड आई वेलकम यू टू माय चैनल। आज मैं आपकी न्यू मून की रीडिंग कर रही हूँ जो कि 14 अक्टूबर को है और इसके साथ सोलर एक्लिप्स है। सो हम एक्चुअली एक्लिप्स पोर्टल में एंटर होने जा रहे हैं जिसमें एनर्जीज काफ़ी इंटेंस हैं क्योंकि 14 अक्टूबर के सोलर एक्लिप्स के बाद 28 अक्टूबर को लूनर एक्लिप्स है और फुल मून है। तो ओवरऑल ये मंथ जो है काफ़ी ये वाले 2 वीक्स स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं एनर्जी वाइज और सेंसिटिव भी हो सकते हैं। तो लेट्स सी कि इसमें आपके लिए क्या मैसेज है और आपको किन चीज़ों से केयरफुल रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वाले इसमें जो एक्लिप्सिस होते हैं दे आर नॉट गुड और बैड। बेसिकली एक्लिप्सिस सिर्फ आपके यू नो एक तरह से जो भी आपके सप्रेस्ड इमोशंस हैं आपने अपने सबकॉन्शियस में सप्रेस कर दिए, आपने डील नहीं किया जिन फीलिंग्स के साथ, जिन इमोशंस के साथ, तो उनको थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं। तो सबसे पहले आपके फाइनेंस का आपका एरिया जो है उसमें काफ़ी ग्रोथ नज़र आ रही है आपके लिए। सारा बहुत पॉजिटिव टाइम है ये कि फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से आपके जो कहीं अगर कोई पैसे रुके हुए हैं, कोई आपकी कोई ऐसी अमाउंट कहीं फंसी हुई है, तो उसकी चांसेस हैं कि आप इस न्यू मून के साथ आपको कोई एक अच्छी अमाउंट कोई जो कि कहीं पर आपकी स्टक है वो आपको मिल जाएगी। या फिर आप अगर अपना बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं तो उसके लिए आपको इन्वेस्टमेंट, आप अगर वेट कर रहे हैं उसका, तो वो इन्वेस्टमेंट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस न्यू मून के साथ आपको कहीं से वो मिल जाएगी। जो लोग आपके काम को जैसे अप्रिशिएट कर रहे हैं इस टाइम पे, आपको बहुत एडमायर किया जा रहा है, आपके स्किल्स की रिकग्निशन की जा रही है और आपको एक सक्सेस के लिए जो जो अपने बिजनेस की सक्सेस के लिए, अपने काम की सक्सेस के लिए जो सपोर्ट चाहिए, चाहे वो फाइनेंशियल है, चाहे वो दूसरे लोगों की कोई अदर देन कोई स्किल्स की फॉर्म में आपको लोगों की सपोर्ट चाहिए, तो वो आपको ऐसे अप्रोप्रिएट लोग अपने काम के लिए मिल जाएंगे। और आप इस वक्त अपने एक ऐसे, अगर आप ऑलरेडी काम कर रहे हैं तो आप एक एक्सपीरियंस कर सकते हैं एक ग्रोथ का और स्टेबिलिटी का टाइम। ये वाला टाइम आपको हर लिहाज से सपोर्टिव एनर्जी इसमें आपके साथ नज़र आ रही है, आपको ग्रोथ मिल रही है और प्रोग्रेस आ रही है। आपकी थोड़ी सी वरीज हाईलाइट हो सकती हैं इस टाइम पे, स्पेशली फुल मून के अराउंड हो सकता है कि आपको दूसरे लोगों के कोई रूमर्स या उनकी कोई नेगेटिव क्रिटिसिज्म उनका आपके लिए जो है वो आपको बॉदर कर सकता है। तो लेकिन इसमें आपको सिर्फ इग्नोर करना है, आपने उन चीज़ों को अटेंशन पे नहीं करनी, क्योंकि इस टाइम पे आपका पॉजिटिव माइंडसेट में रहना बहुत ज़रूरी है। सो जितना आप अपने आप को पॉजिटिव रख सकते हैं वो आपको रखना है। आप ओवरऑल आपका जो है वैसे ये टाइम बहुत पॉजिटिव नज़र आ रहा है, आपको एक फुलफिल्ड किस्म का काम आप करते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर आपके अपने कोई स्किल्स हैं ऐसे जिसको आप बिजनेस में टर्न करना चाहते हैं, उससे कुछ चाह रहे हैं कि इनकम भी हो, तो ये आपका आपके लिए बेस्ट टाइम है। यू कैन स्टार्ट दिस न्यू वर्क फॉर योर सेल्फ, क्योंकि इस टाइम पे आपका यूनिवर्स हर तरह से आपको सपोर्ट कर रही है और आपको सिर्फ और सिर्फ चैलेंज ये है कि आपको एक जो इनर फुलफिलमेंट जो ऑलरेडी आपके पास है, अगर उसके ऊपर आप एनफ ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस कर रहे हैं तो आगे आपके लिए कोई हर्डल्स नहीं है। आपके कोई कार्मिक साइकिल्स भी ख़त्म हुए हैं और आपका कोई बहुत आपने ह्यूज नेगेटिविटी शेड की है अपने सिस्टम में से, और आगे आपके लिए सिर्फ एक पॉजिटिविटी है और प्रोग्रेस है, ग्रोथ है। करियर इज़ गोइंग वेल। फर्दर आपका रिलेशनशिप के मैटर्स में आपने कोई पुराने रिलेशनशिप्स जो कि आपके लिए वर्क नहीं कर रहे थे और उसमें बहुत नेगेटिविटी थी, टॉक्सिसिटी थी, आपने उनको जैसे अपने सिस्टम में से शेड करते हुए नज़र आ रहे हैं। इस टाइम पे आप अपने पुराने चैप्टर्स को बंद कर रहे हैं इन टर्म्स ऑफ रिलेशनशिप, जहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट की एनर्जी थी, लोग आपको अप्रिशिएट नहीं कर रहे थे या उस तरीके से आपको वो वाला रिस्पेक्ट का लेवल नहीं मिल रहा था जो आप डिज़र्व करते हैं। तो इस वक्त आप जैसे अपने आप पे फोकस्ड हैं काफ़ी ज़्यादा, आप किसी किस्म की कोई नेगेटिविटी अपनी ज़िंदगी में नहीं चाहते और इस टाइम में आप उन तमाम चैप्टर्स को बंद कर रहे हैं जहाँ से कोई अच्छी एनर्जी नहीं आ रही थी। आप अपनी सराउंडिंग में एनर्जीज के साथ भी आप कॉन्शियस नज़र आ रहे हैं इस टाइम पे, और आप कॉन्शियसली काफ़ी चीज़ों को एक तरह से तरतीब में लाने की कोशिश कर रहे हैं, अपने डीक्लटर कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में से चीज़ों को। लोग हो सकते हैं जो कि
آپ کا سوشل سرکل ہو سکتا ہے، اس میں کوئی ایسے لوگ جو کہ آپ کو آپ سے جیلس ہیں اور کمپٹیشن میں ہیں، اور وہ آپ کے سامنے بہت سویٹ ہیں، لیکن آپ جب آپ سامنے نہیں ہوتے ہیں تو وہ آپ کے بارے میں کوئی رومرز اور اس طرح کی چیزیں بھی پھیلاتے ہیں، تو آپ کو یہ تمام چیزیں آپ کو پہنچ رہی ہیں، اور اس ٹائم پہ آپ کو تھوڑا سا شاکنگ ہوگا. لوگوں کی اصلیتیں آپ کو ریویل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اس ٹائم پہ، اور آپ اس کو پروسیس کر کے اس کو اپنی زندگی میں سے شیڈ کر رہے ہیں، ڈیکلیٹر کر رہے ہیں. آپ کے کوئی پرانے کوئی سرفیس پہ کوئی ایموشنل کوئی ٹراما اگر آپ نے کبھی زندگی میں فیس کیا ہے، آپ نے کوئی چائلڈہڈ میں فیس کیا ہے یا ریلیشن شپ میں فیس کیا ہے، تو وہ سرفیس پہ آ سکتا ہے. لیکن آپ کی ایک طرح سے ریلیشن شپ کے حوالے سے یہ آپ کی نیو بگننگ ہے. اس ٹائم پہ آپ کو پرانا سائیکل ختم ہو رہا ہے. آپ لوگوں کو ان کی جیسے جو جس کی جگہ ہے وہاں پر رکھ رہے ہیں، اور آپ ایک بیلنس کی طرف جا رہے ہیں. آپ کا پورا فوکس آپ کی اپنی ہیپینس پہ اس ٹائم پہ، وچ از ونڈرفل. اور آپ اس میں اگر آپ کو کچھ تھوڑا سا ٹائم آپ کو اس دوران ایسا لگے کہ جیسے یو ڈونٹ وانٹ ٹو میٹ پیپل، یو ڈونٹ وانٹ ٹو اسپینڈ ٹائم ود پیپل ہو آر ناٹ یو آر ناٹ شیور اباؤٹ کہ وہ آپ کے ساتھ کتنے سنسیئر ہیں، تو دس از پرفیکٹلی فائن. آپ کو تھوڑا سا ٹائم آف لینے کی ضرورت ہے اس وقت. اپنی سوشل ایکٹیویٹیز ہو سکتا ہے کہ آپ اس ٹائم پیریڈ میں کم کر دیں اور آپ اپنے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں. بٹ یہ اوور آل ٹائم آپ کے لیے سارا کا سارا بہت پازیٹیو ہے، اور اس میں صرف اچھی چیزیں آپ کی طرف آ رہی ہیں، اور نیگیٹو چیزیں جسے اپنے آپ کو ریویل کر رہی ہیں آپ کے سامنے، تاکہ آپ اپنی زندگی میں سے ان کو شیڈ کر سکیں. فردر میرے وہ تمام بیوٹیفل فرینڈس جو کہ اپنے انر گروتھ پہ جنہوں نے کام کیا ہے، تو آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ نے سیلف لو کے اوپر جو بھی کام کیا دیٹ از گوئنگ ٹو برنگ یو ریوارڈ. آپ کو ہر طرف سے جو آپ کے کلوز لوگ ہیں، جو لوگ آپ کے فرینڈز ہیں، فیملی ہے، وہاں سے آپ کو ایک ریکگنیشن ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور آپ اپنے ایک اسپریچولی آپ نے اپنے آپ کو ایکسپینڈ کیا، آپ نے آپ کو گرو کیا ہے، اور آپ کو وہ اپنی گروتھ اس ٹائم پہ نظر آئے گی آپ کے سراؤنڈنگ میں. چیزیں اس طریقے سے مینیفیسٹ ہو رہی ہیں آپ کے لیے کہ یہ جو اپرچونیٹیز آپ کو کام کی آ رہی ہیں، آپ کو اپنے کریئر میں آپ کو جو سپورٹ مل رہی ہے، دیٹ از آل اے مینیفیسٹیشن آف سیلف لو، جو بھی آپ نے اپنے آپ کو لو دیا ہے. اور آپ کو اس ٹائم پہ خاص طور پہ ان 2 ویکس میں اپنے انر چائلڈ کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ یو ہیو ٹو ٹیل یور انر چائلڈ ہاؤ مچ یو لو ہم اور ہر، کیونکہ اس سے جو بھی آپ کے مزید کوئی بھی فیئرز رہ گئے ہیں، چاہے جس لیول کے بھی وہ فیئرز ہیں، چھوٹے ہیں بڑے ہیں. فیئرز میں دیکھیں گلٹ ہو جاتا ہے، گلٹ از اے فیئر بیسیکلی، گلٹ، ریگریٹ، شیم. پھر انسیکیورٹیز ہیں، پین ہے، کوئی ٹراما ہے، یہ سب فیئر کی ڈفرینٹ فارمز ہیں. سو یو جسٹ نیڈ ٹو ہیل یور سیلف، اور اس پہ ہیلنگ کے اوپر فوکس رکھیں 2 مہینے 2 ہفتے. اس میں جو بھی کوئی چیز سرفیس کرتی ہے اور جس میں آپ کا فوکس صرف اس چیز پہ ہونا چاہیے کہ آر یو فیلنگ بیڈ اباؤٹ دیٹ سچویشن. اگر کسی نے آپ کو بیڈلی جج کیا ہے تو ہاؤ ڈو یو فیل، اپنی فیلنگس کے اوپر فوکس کریں، کیونکہ آپ کو دوسرے لوگوں کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے اس ٹائم پہ. تو اس میں کوئی چھوٹی چھوٹی چیزیں سرفیس پہ آ سکتی ہیں، بٹ یو ول بی ایبل ٹو ڈیل ود دیم. اور اس کے بعد، اس ٹائم کے بعد، اس فل مون کے بعد آپ کی لائف پہ بہت ہی پازیٹیو اور فلفلنگ قسم کے سرکمسٹانسز آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. اور اس میں آپ کا یہ جیسے ایک اپنے ونگس کو اسپریڈ کرنے کا ٹائم ہے یہ آپ کا. آپ کو جو ہے وہ نیو ہورائزنس مل رہے ہیں، آپ کے ہورائزنس کہہ لیں کہ ایکسپینڈ ہو رہے ہیں. اور جو چیزیں جس طرح سے آپ چاہتے ہیں اس طریقے سے مینیفیسٹ کر رہے ہیں آپ ان کو.